बेसिक रिलीजियस तालीमात हिंदू धर्म से शुरू हुई थी कि ये संसार ये कैसे पैदा हुआ, इतने जीव पैदा किए, इंसान को पैदा करने के पीछे पर्पस क्या था। अगर आप हिंदू धर्म को पढ़ें जिसकी हिस्ट्री सबसे ज़्यादा ओल्ड है, 8,000 साल पुरानी है। अगर आप इंडियन धर्म को भी रिसर्च करें कि इंसान के बारे में, आत्मा के बारे में, सुख शांति के बारे में क्या बात की हुई है, तो वो तालीमात कवर हैं। उन्हें जहानों के लिए रहमत बना के भेजा गया, हिंदुस्तान के लिए भी, दिल्ली के लिए भी, आपके लिए भी। आप इसमें शिवा जी को पढ़ते हैं, ब्रह्मा जी को आप इसमें पढ़ते हैं, आप इसमें विष्णु जी को पढ़ते हैं, आप इसमें माता सरस्वती को पढ़ते हैं। शी इज़ नॉट इंडियन खातून और नसरुल्ला ही इज़ नॉट पाकिस्तानी, ये दोनों मोहब्बत में अंधे हुए थे। अगर आप हिंदू मैरिज एक्ट 2017 पढ़ें और सिंध का हिंदू मैरिज एक्ट 2018 पढ़ें। अंजू अंजू अपने शोहर को छोड़कर आई हैं। अंजू राजस्थान, शोहर से ये कहा कि जी मैं जयपुर जा रही हूँ। क्या कमाल की आपने हिस्ट्री बताई है। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर हम सारे रिलीजन्स को सर्च करते हैं, डेली का एक सेशन बना लेते हैं जिसके ऊपर हम बात कर लेंगे। ओल्डेस्ट हिंदुज़म है, ज़ोरोतुश्तरियन है, ज्विश है, क्रिश्चियन है, इस्लाम है। इसके अलावा आपको बुद्धिस्ट मिलेंगे। आपको दुनिया के, आप जिस मज़हब की बात करते हैं, यकीन जाने जाके कनेक्ट वो वहाँ और इंसानियत पे होते हैं, पीस पे होते हैं। पीस, लव, काइंडनेस, इससे बात नहीं है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ मुज़म्मिल कुरैशी हियर एंड यू आर ऑन माय चैनल डेली स्वैग। तो गाइस आज हमारे साथ जो एक बहुत बड़ी हस्ती हैं काशिफ सुलेमानी साहब। आज इनका हमने स्पेशल एक टाइम लिया है। एक बहुत बड़ा टॉपिक है गाइस जिसको हमने डिस्कस करना। सदियों से ये टॉपिक चलते हुए आ रहा है लेकिन सॉर्ट आउट नहीं हो रहा। ये रिलीजन के भी एक्सपर्ट हैं। तो गाइस इसीलिए बाबा गुरु नानक देव गए हुए थे हज करने। तो गाइस इसके रिलेटेड एक बहुत बड़ी अफवाह है कि वो क्या काबे की तरह पाँव करके लेटे हुए थे, तो एक मुसलमान आए और पाँव उनके साइड पे करवा दिए। तो इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक का भी बहुत बड़े बयानात रिकॉर्ड किए गए हैं। तो सुलेमानी सर इस बारे में अपनी क्या राय रखते हैं, पूछेंगे कि हिंदुइज़्म की क्या बेस है बेसिकली, और बाबा गुरु नानक का रिलीजन क्या था। इन सारी बातों का आंसर लेंगे आज के इस वीडियो के अंदर सुलेमानी सर से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, शलोम सर, गुड आफ्टरनून सर। बहुत शुक्रिया सर हमें टाइम देने के लिए। बताइएगा क्या हालात हैं आपके, ठीक ठाक हैं? जी मैं बिल्कुल फ़ाइन हूँ। आपने जिस तरह से क्वेश्चन किया तो आंसर की तरफ आते हैं। बाबा गुरु नानक देव जी, अगर आप हिंदू धर्म को पढ़ें जिसकी हिस्ट्री सबसे ज़्यादा ओल्ड है, 8,000 साल पुरानी है। आप इसमें शिवा जी को पढ़ते हैं, ब्रह्मा जी को आप इसमें पढ़ते हैं, आप इसमें विष्णु जी को पढ़ते हैं, आप इसमें माता सरस्वती को पढ़ते हैं, माता महाकाली को पढ़ते हैं, लक्ष्मी देवी साहब को पढ़ते हैं, आप इसमें हनुमान जी को पढ़ते हैं, आप इसमें गणेश भगवान को पढ़ते हैं, आप इसमें रामा जी को पढ़ते हैं, आप इसमें कृष्णा जी को पढ़ते हैं। बाबा गुरु नानक की बेसिक रिलीजियस तालीमात हिंदू धर्म से शुरू हुई थी कि ये संसार ये कैसे पैदा हुआ, इतने जीव पैदा किए, इंसान को पैदा करने के पीछे पर्पस क्या था। वो यहाँ तक पहुँचे कि एक ताकत है जो इस हस्ती को चला रही है। हर चीज़ का एक टाइम टेबल मुकम्मल है। उस टाइम उन तक भी बात पहुँची कि ये एक हादसा है, उन्होंने इनकार किया कि नहीं। उन्होंने कहा ये कोई ताकत है, ये शेड्यूल, ये टाइम टेबल। जैसे बाज़ार में उस टाइम बादशाहों का दौर था, ये 14वीं सदी की बात है। बाबा गुरु नानक देव जी ने 70 साल उम्र पाई। अब ये जहन में रखिएगा व्यूवर्स, 70 ईयर्स उनकी एज थी। अब मेरा ख्याल उनका 554, 53 इस तरह से उनकी बर्थ एनिवर्सरी चल रही है। बाबा गुरु नानक जी जब काबा पहुँचे तो वो तालीम आन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल अंबियीन रहमतुल लिल आलमीन। इंडियन व्यूअर्स मैं आपको बता दूं, इट्स मीन ब्लेसिंग फॉर ऑल। अगर आप इंडियन धर्म को भी रिसर्च करें कि इंसान के बारे में, आत्मा के बारे में, सुख शांति के बारे में क्या बात की हुई है, तो वो तालीमात कवर हैं। उन्हें जहानों के लिए रहमत बना के भेजा गया, हिंदुस्तान के लिए भी, दिल्ली के लिए भी, आपके लिए भी, आपके मंदिरों की रक्षा के लिए भी, आपके बच्चियों की रक्षा के लिए भी। बाबा जी जब देखिए उस टाइम इंडियन एयरलाइंस नहीं होती थी, पाकिस्तान का PIA नहीं था, द एयर इसराइल नहीं थी, अमेरिका की कोई एयरलाइन नहीं थी, सिंगापुर की एयरलाइन नहीं थी। पैदल सफ़र करने पड़ते थे और उनके साथ जो लोग थे, बाबा जी खुद उतरते थे, उन्हें बिठाते थे बारी बारी, कितना हम चलेंगे। आपके पाँव में छाले पड़ गए थे। आप पहले सऊदी अरब नहीं गए, आप मक्का मुकरमा नहीं गए, आप सबसे पहले थर्ड टेंपल पे गए, जेरूशलम गए, जो मुसलमानों के लिए
یہودیوں کے لیے، عیسائیوں کے لیے سب سے مقدس سرزمین ہے، سب سے مقدس۔ آپ نے جب وہاں ٹیمپل کی حالت دیکھی کہ ٹیمپل کا کیا حال ہے، ٹیمپل کو شہید کر دیا گیا ہے، اور وہاں کے لوگوں سے پوچھا، پھر آپ کی ملاقات ربیس سے ہوئی۔ ربیس نے، یہودی جو بڑے بڑے عالم تھے، انہوں نے بتایا کہ یہودیت ایسے ہے۔ وہاں پہ آپ کی عیسائیوں سے ملاقات ہوئی، آپ عیسائیوں سے ملے، کرسچینٹی کو آپ نے جانا کہ کینن لا کیا ہے۔ آپ نے وہاں چند گھنٹے نہیں گزارے۔ اس کے بعد آپ نے کہا کہ آپ کو جب پتہ لگا کہ جس طرح میں ہر چیز کو کنٹرول کرتا ہوا آیا ہوں، اسلام ہر چیز کو کنٹرول کر رہا ہے۔ آپ وہاں گئے تو آنسو کے ساتھ آپ نے اپنے پاؤں کے چھالے دکھائے کہ رحمت للعالمین یہ دیکھو میں اس حال میں آپ کے پاس پہنچا ہوں۔ اب اگر وہ رحمت للعالمین ہے اور بابا گرو نانک، آپ وہ جو مینڈیٹری آرڈر دے کے گئے ہیں کہ اٹ از آرڈر آف دا گاڈ، آرڈر آف دا اسکائی، آرڈر آف دا ہولی بک، ہیومینٹی، انٹرفیتھ ریلیجیس ہارمونی، بلیسنگ فار آل، کہ آپ جسٹس کریں گے، ایکویٹی ہوگی، فیئر پلے ہوگا، تو میں کہتا ہوں وہاں تو ایسا معجزہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ خود آ جاتے کہ دیکھو مجھ سے ملنے کوئی میرے عشق میں آیا۔ تو جہاں پہ آپ شخصیت کا توازن کر دیتے ہیں کہ نہیں وہ تو اتنی بڑی ہستی ہیں، یہ ہو نہیں سکتا، کبھی آپ بھی ان کے لیے زندگی میں تکالیف اٹھائیں۔ جب آپ کے پاؤں میں چھالے پڑ جائیں، آپ انسانیت، امن کے لیے بات کریں، تو آپ وہاں جائیے گا۔ دنیا میں 24 ملین سکھ موجود ہیں یار۔ یو آر ایمبیسیڈر آف دا بابا گرو نانک دیو جی یار، ست سری اکال۔ آپ انہیں بتائیں کہ وہ یہ ایک طاقت پاور شو نہیں تھا، یہ ایک اسپرچول شو نہیں تھا، وہ بابے نے تو پاؤں کے چھالے دکھایا ہے کہ یہ دیکھو آپ تک پہنچتے پہنچتے میرا یہ حال ہوا ہے۔ یہاں سے لوگ جاتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ ہمیں آقا دو جہاں رحمت للعالمین خاتم الانبیاء کی زیارت ہو، وہ یہ دعا مانگ کے جاتے ہیں۔ تو بابا جی اگر یہ لکھا جائے نا کہ آپ کو وہاں ان کی زیارت ہوئی تھی، تو دنیا میں جس نے آپ کو پڑھا ہے وہ انکار نہیں کرے گا، کیونکہ آپ نے جو باتیں کہی ہیں، آپ نے ان کی انسانیت، فلاح، بہبود، جانوروں کے حقوق، کہ مال کو نہ جمع کرو، لوگوں کے حق پہ ڈاکہ نہ ڈالو، ماں باپ کے کیا حقوق ہیں، تمہاری بیوی کے کیا حقوق ہیں، تمہارے بچوں کے کیا ہیں، ہمسائے کے کیا ہیں، تمہارے ملازمین کے کیا ہیں۔ تو سر یہاں پر ایک سوال میں پوچھنا چاہوں گا کہ بابا جی کے بارے میں کیا لوگوں کے جو سکھ جو لوگ ہیں وہ مانتے ہیں کہ وہ حج کرنے گئے تھے اور وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی ہونی ہوئی، کیا یہ باتوں پر وہ بلیو رکھتے ہیں؟ سکھ جب آپ تھرڈ ٹیمپل کو جا کے ہولی ویسٹرن وال کو دیکھیں گے، جب آپ ہسٹری پڑھیں گے، تو بابا جی کو جب پتہ لگتا تھا میں یہ جو باتیں کہہ رہا ہوں مجھ سے پہلے کوئی کر کے گیا ہے، اور وہ خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے برگزیدہ لوگ تھے، حضرت داؤد علیہ السلام پروفٹ، حضرت موسیس علیہ السلام پروفٹ، سولومن پروفٹ، جیزس کرائسٹ پروفٹ، جب انہیں پتہ لگا مجھ سے پہلے یہ کہہ کے گئے تو آپ وہاں گئے، آپ نے اپنی باتوں کی تصدیق چاہی کہ میں کس حد تک، جب آپ ان کے ساتھ کمپیئر ہو گئے، جو آپ نے ایک سوشل سیٹ اپ پیش کیا، آپ نے حج بھی ادا کیا، آپ نے سبت کا روزہ بھی رکھا یروشلم میں، آپ نے وہاں جا کے جیزس کرائسٹ کو بھی یاد کیا، وہاں پر آپ نے انہیں بھی پڑھا، آپ نے اس جگہ بھی گئے کہ جہاں پہ انہیں مصلوب کروسیفائی کیا گیا تھا، آپ اس جگہ بھی گئے جو ان کی برتھ پلیس تھی، لیکن اس جگہ کا حال دیکھ کے آپ زور و قطار روئے، اور اس کے بعد آپ کعبہ شریف چلا ہے، مکہ مکرمہ شریف چلا ہے۔ اس کے بعد سے آنے والے وقتوں میں ایک لا بنایا گیا کہ نان مسلم انٹری از پروہیبٹڈ ٹو ہولی پلیسز، ٹو ہولی ماسک۔ اس کے بعد یہ لا بنایا گیا۔ ٹھیک ہے، سکھ آپ ویسٹرن وال تو جا سکتے ہیں، آپ وہاں نہیں جا سکتے، لیکن ہمیشہ یاد رکھیے گا جب آپ سے کوئی پوچھتا ہے، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے میں بالکل اتفاق نہیں کرتا، اگر ہم کسی کے دھرم کو کہیں کہ ہمیں کوئی واقعات نہیں ملتے کہ وہ وہاں پہ گئے ہیں، اس ٹائم یہ مزمل قریشی نہیں تھے کہ ویڈیو ریکارڈ کر لیتے، یہ میڈیا نہیں تھا، یہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ جب آپ کسی کے فیتھ کو ڈاؤٹ سے دیکھیں گے تو وہ سمجھے گا یہ میرا ریلیجیس حق ہے کہ میں آپ کے فیتھ کو ڈاؤٹ سے دیکھوں۔ آج بابا جی کو ہندو بھی مانتے ہیں، آج بابا جی کو مسلمان بھی بڑی عقیدت رکھتے ہیں، ان کو جوش جو کلچر ہے ہیبریو، وہ بھی ان سے بڑی عقیدت رکھتے ہیں۔ میں نے شروع میں کہا تھا 70، بابا جی کی ایج تھی 70۔ زیرو کہتے ہیں دنیا گھوم رہی ہے، زیرو کائنات گول ہے، بہت سے کہتے ہیں